اللہ کے ساتھ شرک کرنے والو وہاں پر کہو گے ما کنا نعمل من سوء, اسی کچھ نہیں کیتا, ہم نے کوئی شرک نہیں کیا. یہاں تو لال شہباز قبر قلندر کے عرش کے طواف بھی کر رہے ہو, وہاں پتھروں پہ سجدے بھی ہیں. حسین ٹیکری مدھے پردیش جورہ گاؤں کے اندر دربار ہے سیدنا حسین کے نام کا, وہاں پوٹی پیشاب کے پانی کو لوگ اس کے اندر غسل فرما رہے ہیں جیسے یہ کسی ندی میں آ کر نہا رہے ہیں. لیکن حسین ٹیکری کی پاک طاقتوں کا کام ابھی جاری ہے. یہاں حاضری کے دوران حسین صاحب بھوتوں جنوں کو کئی طرح کی سزائیں سناتے ہیں. کسی کو بیڑیوں میں بندھنے کی سزا دے دی جاتی ہے تو کسی کو گندے نالے میں سڑنے کی. یہاں گندے پانی میں پڑے ان لوگوں کو اس نالے سے بدبو نہیں آتی بلکہ خوشبو آتی ہے. یہ کیچڑ کو اور گاڑھا بھی کرتے رہتے ہیں تاکہ اس کا لیپ پورے شریر پر کر سکے. درگاہ کے پاس بنے غسل خانے سے آ رہے اس پانی میں مزے سے ڈبکیاں لگا رہے یہ لوگ اسے بیماریوں کی سستی دوا مانتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. بابوں کے پیر چومتے ہیں, پیر کو خوشبوئیں لگاتے ہیں, پیروں کی خدمتیں کرتے ہیں, ان کو سب کچھ سمجھتے ہیں. Thank you.
हमने ये नहीं किया। बला क्यों नहीं, इन्नल्लाह अलीमुम बिमा कुंतुम तअमलून, तुम दुनिया में जो शिर्क करके आए हो रब सबको जानता है। अब क्या होगा, फदखुलू अबवाब जहन्नम खालिदीन फीहा फलबिसा मस्वल मुतकब्बिरीन, चलो जहन्नम के दरवाजों में मुशरिको दाखिल हो जाओ, हमेशा की जहन्नम, साल दो साल चार साल की बात नहीं, खालिदीन फीहा हमेशा की जहन्नम, फलबिसा मस्वल मुतकब्बिरीन, तकब्बुर करने वालों का बुरा ठिकाना। और तकब्बुर करने वाला कौन होता है, जिसके सामने तौहीद की आयात पढ़ी जाए वो कहते हैं जी ये वो आयतें ढूंढ ढूंढ कर पढ़ते हैं जो हमारे मजहब के खिलाफ है, ये वो हदीसें पढ़ते हैं जो हमारे मजहब के खिलाफ है। अरे जिसका मजहब कुरान और हदीस के खिलाफ हो जाए वो मजहब मुसलमान का मजहब हो सकता, मुसलमान का मजहब तो एक आयत के भी खिलाफ नहीं हो सकता। वलौ तरा إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق, काश तुम वो मंजर देख सको जब फरिश्ते काफिरों की रूहों को कबज कर रहे होंगे और साथ साथ उनके चेहरों और पीठों पे जरबे लगा रहे होते हैं और कहते हैं अब जलने के अजाब का मजा चखो। इस मंजर को अपने सामने रखिए, दुनिया के बाबों पीरों फकीरों को इलाह ना बनाइए, इनकी इबादत ना कीजिए, इनके लिए रुकू सजदे तवाफ नजर नियाज खौफ उम्मीद मोहब्बत तवक्कुल में इनको शरीक ना कीजिए, एक अल्लाह की तौहीद को मानिए।